लगे हुए हैं। तो बेहतरीन कलाम हम लोग समाप्त कर लें, फिर हम लोग आगे बढ़े तो ज़्यादा बेहतर है। जी इसलिए मैं गुजारिश करूँगा जी कि सरपरस्त बहुत संगठन की सरपरस्त शोभन चौधरी अपना संचालित करके जी, हम बहुत लोग तशरीफ शुक्रिया। लाएं और बहुत अपने मखसूस कलाम से हम सबों को मैसेज करें। जी, बहुत शुक्रिया मकबूल, डॉक्टर मकबूल मंज़र भाई। और हमारे दरमियान वैसे माही आ गए हैं, वारिस असलम माही भी मौजूद हैं। वारिस, आप बहरहाल प्रोग्राम में हमारे शामिल हैं, प्रोग्राम निज़ामत हमारी चल रही है, आप जैसे मुनासिब समझें। और मैं कलाम पेश करती हूँ। अभी ये बुशरा तस्करा कर रही थी तो फिर मेरा भी थोड़ा सा वही फ़िक्र और ख़्याल लेके मैं भी सामने आ जाती हूँ। ये जोश की ज़मीन में गज़ल है। कहीं शोर हो रहा है, ज़रा सा पहले ज़रा सा ये म्यूट कर लीजिए, माइक म्यूट कर लीजिए, शोर की आवाज़ आ रही है ये। हाँ, मेरा ख़्याल है ठीक हो गया। हाँ, मैं भी, ये जोश की ज़मीन में कलाम है। सीनों में तलातुम बिजली का, आँखों में झलकती शमशीरें, उनकी ज़मीन है। और मैंने कहा कि आखिर एक दिन काम आए सब अहले कलम की तदबीरें। आखिर एक दिन काम आए सब अहले कलम की तदबीरें। एक दिन तो बदल ही जाएंगी सब इंसानों की तकदीरें। बहुत शुक्रिया। एक दिन तो बदल ही जाएंगे। सब इंसानों की तकदीरें, जो मुनसिफ हैं, जो निगरां हैं, जो हैं जानों के रखवाले, उन पर कदगन पाबंदी है, उनकी खातिर हैं जंजीरें। जो मुनसिफ हैं, जो निगरां हैं, जो हैं जानों के रखवाले, उन पर कदगन पाबंदी है, उनकी खातिर हैं जंजीरें। सीनों में तलातुम बिजली का, आँखों में झलकती शमशीरें। ये जोश का मिसरा है। सीनों में तलातुम बिजली का, आँखों में झलकती शमशीरें। मुख्तारा माई की जैसी हैं ये सारी की सारी तस्वीरें। ये एक हादसा वाक़या हुआ था एक मुख्तारा माई का, और वो उसने इंसाफ का हर दर खटखटाया और बहुत इंतज़ार किया कि उसे इंसाफ मिलेगा, लेकिन उसे इंसाफ नहीं मिल सका। और वो वाक़या आलमी सतह तक लोगों की नज़रों में रहा कि एक औरत किस तरह इंसाफ के लिए तड़पती है और कहती है कि लेकिन उसे इंसाफ नहीं मिल पाता। तो ये उसी की तरफ इशारा है। मुख्तारा माई एक सिंबल बन गई है एक औरत के लिए। तो सीनों में तलातुम बिजली का, आँखों में झलकती शमशीरें। मुख्तारा माई की जैसी हैं ये सारी की सारी तस्वीरें। क्या ये अक़दार शरीयत है? क्या ये शर्र इंसानी है? ये लाखों साल पुरानी है सब इस औरत की तकदीरें। क्या ये अक़दार शरीयत है? क्या ये शर्र इंसानी है? ये लाखों साल पुरानी है सब इस औरत की तकदीरें। चलती फिरती ज़िंदा रूहें, मासूमों की चीखें हैं ये। चलती फिरती ज़िंदा रूहें, मासूमों की चीखें हैं ये। तहज़ीबों का मातम है ये इल्म अमल की तकबीरें। बहुत शुक्रिया। चलती फिरती ज़िंदा रूहें, मासूमों की चीखें हैं ये। तहज़ीबों का मातम है ये इल्म अमल की तकबीरें। और बकता है, दिल में घर करने का जादू तुम सबको सिखा दो ए ज़ेबी। दिल में घर करने का जादू तुम सबको सिखा दो ए ज़ेबी। क्या इल्म अमल की होती हैं, दिखला दो सबको जागीरें। दिल में घर करने का जादू तुम सबको सिखा दो ए ज़ेबी। क्या इल्म अमल की होती हैं, दिखला दो सबको जागीरें। आखिर एक दिन काम आए ये सब अहले कलम की, आखिर एक दिन काम आए सब अहले कलम की तदबीरें। एक दिन तो बदल ही जाएंगी सब इंसानों की तकदीरें। और एक कलाम और पेश कर देती हूँ, बल्कि इजाज़त दे तो मैं एक मुख्तलिफ़ असनाफ़ में शायरी की एक पेश करती हूँ, ज़्यादा नहीं करूँगी क्योंकि टाइम देखते हुए बाकी लोगों को हम सुनेंगे इंशाल्लाह। एक माहिया
ماہیہ جو ہے وہ 1.5 مصری ماہیہ ہمارے پنجاب کے شعراء لکھتے ہیں، اس کی ایک بحر ہے خاص، تو اسی میں سنا دیتی ہوں۔ تکلیف سہی اس نے، تکلیف سہی اس نے، دار پہ لٹکا ہے حق بات کہی اس نے۔ اور اس طرح سے جو سہ مصری ماہیہ جو ہے یہ چراغ حسن اسرت کی ایجاد ہے، انہوں نے 3 مصروں میں کہا ہے، اس کی بحر جو ہے وہ تینوں مصروں کی ایک ہی ہے جی، چراغ حسن اسرت کا جو ہے جی۔ یوں محو سفر ہو کر پہنچوں گی سرے منزل، بوڑھا سا شجر ہو کر، یوں محو سفر ہو کر پہنچوں گی سرے منزل، بوڑھا سا شجر ہو کر۔ اور ایک سوال نے آپ کو، یہ سوال نے میری اختراع ہے اردو ادب میں، اور سہ مصری نظم ہے، ہر مصرے میں ایک سوال ہوتا ہے اور بین السطور اس میں جواب بھی ہوتا ہے۔ تو مجھے کیوں کرب میں زنجیر کرنا چاہتا ہے، مجھے کیوں کرب میں زنجیر کرنا چاہتا ہے، رلاتا رہتا ہے دن رات وہ آخر مجھے کیوں، وہ زیبی سے مجھے کیا میر کرنا چاہتا ہے، رلاتا رہتا ہے دن رات وہ آخر مجھے کیوں، وہ زیبی سے مجھے کیا میر کرنا چاہتا ہے۔ تو 3 مصرے ہیں، تینوں میں سوال ہے، اور پھر آخر میں بین السطور آپ کو ایک جواب بھی مل جاتا ہے میر کا حوالہ درد و غم کا۔ جیسے یہ ہے، وحشت کہاں سے لائی روانی یہ آنکھ میں، وحشت کہاں سے لائی روانی یہ آنکھ میں، کتنے سمندروں کا ہے پانی یہ آنکھ میں، کیا کیا نہیں ہے ظلم زمانی یہ آنکھ میں۔ تو یہ 3 مصرے اور 3 میں جواب آ گیا کہ زمانے کا ظلم ہے جو ختم نہیں ہو رہا۔ تو یہ سہ مصری جو سوالنے کے نام سے ایک میں نے اردو ادب میں تجربہ کیا ہے، تو یہ 3 مصروں کی ایک نظم ہے۔ اور اسی طرح جو ہے وہ ہمارے ترونی جو انڈیا کے گلزار صاحب کی ایجاد ہے، وہ بھی سہ مصری ہوتی ہے، 3 مصروں میں لکھی جاتی ہے۔ اس کی میں نے 2009 میں میری کتاب آئی، عالم سطح پر پہلی کتاب آئی ترونی کے حوالے سے، اس سے پہلے کتاب نہیں تھی کسی کی بھی ترونی پر، تو میں وہ بھی سنا دیتی ہوں۔ دنیا کے دوزخوں میں انسان جل رہا ہے، دنیا کے دوزخوں میں انسان جل رہا ہے، جنت کی حسرتوں میں خودکش بھی پل رہا ہے، دنیا کی دوزخوں میں انسان جل رہا ہے، جنت کی حسرتوں میں خودکش بھی پل رہا ہے، تہذیب کا جنازہ شاید نکل رہا ہے۔ اور ہائیکو بھی ایک سہ مصری، بہت شکریہ، ہائیکو بھی ایک سہ مصری نظم ہوتی ہے، اور یہ جو ہے اس کے مخصوص سیلیبلز ہوتے ہیں، اس میں لکھی جاتی ہے، جاپانی صنف ہے۔ یہ بھی میں ایک سنا دیتی ہوں آپ کو، تو جی بالکل، یہ ہاتھوں میں اسناد دفتر دفتر پھرتے ہیں رشوت زندہ باد، ہاتھوں میں اسناد دفتر دفتر پھرتے ہیں رشوت زندہ باد۔ اور ایک دوہا سنا دیتی ہوں۔ دوہے مختلف ماتروں میں لکھے جاتے ہیں، میں نے سارے ماتروں میں لکھے ہیں، 70 نظم کے اصناف پہ شاعری کی ہے، تو اس میں سرسی چھند بھی ہے اور دوہا چھند بھی ہے، 52 ماترے بھی ہیں، 54 ماترے، تو میں ایک سنا دیتی ہوں آپ کو یہاں پر۔ اور یہ سرسی چھند دوہا ہے، منصف بھی بکتا ہے یہاں پر یہ ہے انوکھی بات، منصف بھی بکتا ہے یہاں پر یہ ہے انوکھی بات، دیکھ جنتا بھی نیر بہائے کوئی نہیں ہے ساتھ۔ تو اور ربائی تو ہم سب میں سے کافی لوگ کہتے ہیں، بہت ہمارے سینئر شعراء ربائی کہتے ہیں، تو ربائی بھی ایک آپ کو میں پیش کر دیتی ہوں یہاں پر۔ آنکھیں میری ہیں کہ سمندر ہے یہ، آنکھیں میری ہیں کہ سمندر ہے یہ، عہد ناپرساں کی قلندر ہیں یہ، آنکھیں میری ہیں کہ سمندر ہیں یہ، عہد ناپرساں کی قلندر ہیں یہ، اپنی مرضی سے ہیں چمکتے جاتے، دیکھو دیکھو اشکوں کو اختر ہے یہ۔ اور میرا خیال ہے بس کافی ہے، 70 اصناف ہیں جن پر شاعری کی ہے، تو بہرحال میں یہیں آج اختتام کرتی ہوں، اور ہمارے اگلے شعراء کو مدعو کیجیے۔ بہت شکریہ۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ آپ کا۔
बस अभी आप एक पौरामोश शायरा ज़ैबुन्निसा ज़ैबी साहिबा से एक वक्त गज़ल भी समाप्त की, जो गज़ल नहायत उम्दा लंबी बहर है। यकीनन मुश्किल काम था, लेकिन बड़ी खूबी के साथ उन्होंने लंबी गज़ल में जोश की ज़मीन में गज़ल कही। दोहे भी सुनाए, रुबाई भी सुनाई, कहा आपने पेश किया, हाइको भी पेश किया, माहिए भी पेश किए, त्रिवेणी भी पेश किया। अब ये आज से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आप किन-किन असनाफ पर महारत रखते हैं। ये तमाम सिनफों को सुनने के बाद आपको बखूबी अंदाज़ा हुआ होगा कि आप एक पुरनमश्क शायरा हैं, और वो ऐसी शायरा हैं जो कई किताबों की मुसन्निफ़ा हैं। आपके नाम से पाकिस्तान में एक रोड मंसूब है, और माशाअल्लाह। इतनी सारी तंजीमों को बैक लेके चल रही हैं। पूरी दुनिया के शायरों को इकट्ठा करके आपने हम तमाम लोगों को मिलाने का जो बड़ा काम किया है, यकीनन ये बिल्कुल अहसन काम है, और ये अहसन काम बिल्कुल हम लोगों के लिए कार्य मुफीद बिल्कुल है, बिल्कुल तो यकीनन कामयाबी के साथ। तो मैं अब इसके बाद जनाब इकबाल अहमद साहब से गुजारिश करूँगा